अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में बहुत खुश आमदीद। आज सुप्रीम कोर्ट में एक दफा फिर रिपोर्ट जमा करा दी गई है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, वजारत खजाना और स्टेट बैंक की तरफ से कि जो 21 अरब रुपए चाहिए थे इलेक्शंस के कंडक्ट के लिए और जो सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने मांगे थे वो अभी भी उनको नहीं मिले हैं। ये मामला हमें पता है पार्लियामान में जा पहुंचा है और हुकूमत कहते हैं कि वो पार्लियामानी सुप्रीमेसी को दरअसल फौकियत दे रहे हैं, तो लिहाजा पार्लियामान में जो फैसला होगा वही उनका हतमी फैसला होगा और उससे 1 इंच भी पीछे नहीं हटा जाएगा, चाहे जो मर्जी हो जाए, चाहे इसके बदले उनको नाअहली क्यों ना बर्दाश्त करनी पड़े। इसके ऊपर बात करेंगे और इसी की वजह से कल हमने इस पर भरपूर प्रोग्राम भी किया था। जो इस मुतलका कमेटी के चेयरपर्सन है और स्टेट मिनिस्टर हैं यानी कैसर शेख साहब, वो जब हमारे साथ कल पैनल में थे तो उन्होंने कहा था कि जी मैं क्या करूं, ये तो मामला जो है वो कौमी असेंबली ने, पूरी की पूरी असेंबली ने वो जो बिल था जो 21 अरब डॉलर, इसे 21 अरब रुपए का जो बिल था जो जिसमें ये मांगे गए थे, वो अगर असेंबली ने रिजेक्ट कर दिया तो इसमें हमारी तो कोई गलती नहीं और ये दरअसल हुकूमत का ही और बल्कि हुकूमत से ज्यादा असेंबली का इस्तेहकाक है कि वो किसको रकम दे और किस पर्पस के लिए रकम दे। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स कहां जाते हैं और अगर इसी मौकफ पर हुकूमत के चला जाए फिर तो फिर सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स का प्रोबेबली कोई वजन ही नहीं है या उनमें कुछ वेट ही नहीं है, ये अगर हम लोग गवर्नमेंट के एतबार से जाने। लेकिन नाज़रीन, एक रात को मुलाकात भी एक हुई है जिसके बारे में काफी खबरें गर्दिश कर रही हैं, जो कि थी मुबैना तौर पर जो ये मुलाकात थी वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और स्पाई चीफ के दरमियान की मुलाकात थी और उसमें काफी अहम बातें जो हैं बताया जा रहा है कि ज़ेरे गौर आई हैं और ऑब्वियसली इस वक्त जो हालात हैं उनके मद्देनजर रखते हुए अभी तक जो एक बात रिपोर्ट की जा रही है वो यही है कि इलेक्शंस का मामला ज़ेरे गौर आया है, जिसके लिए ना सिर्फ फंड्स बल्कि सिक्योरिटी भी दरकार है और वो भी दूसरा प्री रिक्विजिट है जो कि अदालत ने, मुअज़्ज़ज़ अदालत ने मांगा है हुकूमत से कि जी जो आर्मी के जो पर्सनल हैं जिन्होंने सिक्योरिटी के जो फराइज है सर अंजाम देने हैं इलेक्शंस पे, वो भी उनको इंश्योर किए जाएं और वो भी बताए जाएं कि जी ये मामूर रहेंगे सिक्योरिटी पर अगर इलेक्शंस का कंडक्ट होता है एज पर द डेट गिवन। इसके ऊपर बात करेंगे नाजरीन, लेकिन ग्रैंड डायलॉग में ग्रैंड रुकावटें भी सामने आ गई हैं। इमरान खान साहब तो अब बहुत विलिंग और फोर्थ कमिंग नजर आते हैं डायलॉग के लिए, और ये बात भी कहना गलत नहीं होगी कि इस वक्त अगर डायलॉग की जरूरत है तो वो ज्यादा खान साहब को है। वैसे हस्बे आदत एक और हस्बे मामूल जो ये जरूरत है ग्रैंड डायलॉग की वो होती ऑपोजिशन ऑफ द डे को है। जब ये पिछली ऑपोजिशन को चाहिए थी तो इमरान खान साहब इसके ऊपर कहीं नहीं आते थे और वो जो है इसके ऊपर एज सच इसको कहते थे कि ये कोई डायलॉग नहीं हो रहा है, ये NRO 2 के लिए दरअसल हमसे बातचीत करना चाह रहे हैं। लेकिन अब इमरान खान साहब उन्हीं लोगों से दोबारा बातचीत कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं और बहुत फोर्थ कमिंग भी है जब यही तमाम लोग इस वक्त गवर्नमेंट में हैं। हाँ, लेकिन गवर्नमेंट के अंदर भी चूंकि ये 13 से जायद जमाते हैं तो इन सब के अलग अलग थॉट्स हैं और अब जो नया इसके अंदर जो प्रॉब्लम आया है और या जो नया प्रॉब्लमेटिक एक ब्लॉक आ गया है वो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात कहते हैं कि वो मुखालफत करते हैं इस नेशनल ग्रैंड डायलॉग की, जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी की क़यादत ने जो है वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, बल्कि शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और वो कहते हैं कि ये हर सूरत में ये जो नेशनल ग्रैंड डायलॉग है ये मुल्क की जरूरत है, ये पीपल्स पार्टी का नैरेटिव है। हैविंग सेड दैट, इसके ऊपर भी बात आगे बढ़ाएंगे क्योंकि पीपल्स पार्टी के ऊपर भी ग्रॉस ह्यूमन राइट्स वायलेशंस का इल्जाम जो है वो PTI ने लगाया हुआ है, बिलखुसूस जनाब अली जैदी की गिरफ्तारी के बाद, जो कि अभी अपनी रिमांड के तहत जो है अपना वक्त पुलिस की तहवील में गुजार रहे हैं। तमाम मामलात पे बात करेंगे। फौरी तौर पर अपने मेहमानों का रुख करती हूँ। पार्टिजन एंड नॉन पार्टिजन दोनों व्यूज हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं। जनाब तैमूर तालपुर हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टॉलवर्ड सूबाई वजीर हैं आप सिंध के और बड़ा फर्स्ट हैंड मामलात को देखते हैं अपनी पार्टी के बिहाफ पर और गवर्नमेंट ऑफ सिंध के बिहाफ पर भी। वेलकम तैमूर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी के लिए, आपकी तशरीफ आवरी के लिए। शौकत यूसुफजई साहब नाजरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टॉलवर्ड हमारे साथ मौजूद हैं, PTI की नुमाइंदगी के लिए आर्च अपोजिशन की बुलंद बांग आवाज हमारे साथ बनेंगे आज जनाब शौकत यूसुफजई, साबिक सूबाई वजीर खैबर पख्तूनख्वा के। आपको भी बहुत बहुत खुशामदीद यूसुफजई साहब। और नाजरीन ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब अपने बेबाक तज्जिए तबसरे के साथ हमारे साथ मौजूद हैं, जुड़े हुए हैं और तमाम मामले पर अपनी जो नॉन पार्टिजन व्यू है वो हमारे साथ शामिल गुफ्तगू रखेंगे। चूंकि हम लोग इस वक्त बात कर रहे हैं फॉर अ मीटिंग जो कि अभी बताई जा रही है, रिपोर्टेड मीटिंग बिटवीन द एस्टेब्लिशमेंट एंड द जुडिशरी, तो ऑब्वियसली ब्रिगेडियर साहब इस पे हमें बड़ी पर्टिनेंट और फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं। वेलकम सर, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द शो। बात का आगाज मैं आपसे करना चाहती हूँ तैमूर तालपुर साहब, और आपको मैं कुछ एक बात सुनाना चाहती हूँ। फवाद चौधरी साहब आपके ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं और वो इसी तरह की तनकीद वो JUI पर भी कर रहे हैं और मजे की बात यह है कि JUI से आप लोग इख्तिलाफ खुलकर कर रहे हैं ग्रैंड डायलॉग वाले मामले पर
اور ویسے تو اس کو بلو دا بیلٹ تنقید کہا جا سکتا ہے. ناصر حسین شاہ صاحب نے اس کا جواب بھی دیا ہے فواد چودھری صاحب کو. لیکن آپ ذرا بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کے یہ اتنی برملا شکایت کرنے کی آپ کے خلاف دراصل کیا وجہ ہے؟ کیا علی زیدی صاحب کی گرفتاری ہے جو کہ آپ لوگوں نے کی ہے؟ سنیے گا فواد صاحب نے کیا کہا ہے، پھر اس کا جواب فرمائیے. آرٹیکل 81 اور آرٹیکل 84 کو اگر آپ سامنے رکھیں تو پارلیمنٹ جو ہے وہ الیکشنوں کے لیے فنڈ کے اوپر ووٹنگ نہیں کر سکتی، اور یہ کسی مقصد کے لیے رکھا گیا تھا کیونکہ مفتی محمود صاحب کو، ذوالفقار علی بھٹو کو معلوم تھا کہ ان کی اولاد کیسی گدی نکلے گی. جی تیمور تالپور صاحب. تیمور صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آئی ہوپ اپنے فواد صاحب کا سوٹ سنا ہے. اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ اولاد کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ جی ذوالفقار علی بھٹو اور مفتی محمود کو شاید پتا تھا ان کی اولاد کیسی نکلے گی، ایک انہوں نے نامناسب لفظ بھی استعمال کی ہے. یہی تو فرق ہوتا ہے خاندانی آدمی میں غیر خاندانی گھٹیا انسان میں. میرے خیال سے فواد چودھری کے ماں باپ اسی کی تمیز بد لہجے والے تھے جنہوں نے ان کی اپنی اولاد پر بھی وہی اثر ڈالا. شاید میرے خیال سے آج اس کی باتیں سن کے فہد چودھری کی ماں بھی دکھ سے افسوس کر رہی ہوگی کہ کس قسم کا گھٹیا اور بے شرم بیٹا مجھے ملا ہے جو کہ ان کے بچوں کے لیے بات کرتا ہے، جو کہ خود شہید ہو گئے اس عوام کی خاطر، جن کے لیے آج تک ہر گھر، ہر شہر کے ہر دروازے پر جو ہے ان کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں. تو اپنا ظرف دکھا دی. اور یہ بھی بڑی ایک حیرت کی اور بڑی سٹرینج سی بات ہوتی ہے کہ ایک طرف جو ہے ہمیں منتیں کی جا رہی ہیں، جی آؤ بیٹھو ڈائیلاگ کرو مسئلے کا حل نکالو، اور دوسری طرف جو ہے اس قسم کی گھٹیا ٹاک. تو دس از ناٹ جسٹ بلو دا بیلٹ. میں اس کو بلو دا بیلٹ بالکل نہیں کہوں گا. بلو دا بیلٹ تو بڑے لوگ باتیں کرتے ہیں، بلو دا بیلٹ تو ہم بھی باتیں کرتے ہیں، پر یہ ہوتی ہیں غلیظ گھٹیا باتیں جو بتاتی ہیں ان کی سوچ. عمران نیازی کی سوچ، عمران نیازی کے ان چمچوں چپاٹوں کی سوچ کس قسم کی اور کتنی گھٹیا ہے. تو اور ویسے بھی عمران نیازی کے ٹیم کے لوگوں سے، فواد چودھری جیسے بے غیرت گھٹیا انسان سے اب اس کے علاوہ اور اچھا سوچ بھی تیمور کیا صاحب آپ نے بھی بڑے تو سخت الفاظ کا استعمال کیا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی باتیں ان کو پیپلز پارٹی سے بھی سننے کو ملتی ہیں. جیسے فلور آف دا ہاؤس پہ وہ جو قادر پٹیل صاحب ہیں اس وقت منسٹر بھی ہیں، وہ بھی کئی دفعہ ایسی بہت عجیب نامناسب اور بہت بلو دا بیلٹ باتیں کرتے ہیں. تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک جواب الجواب کا بھی سلسلہ ہے جو وہ کر رہے ہیں. آپ اس پہ کیسے رسپونڈ کرتے ہیں؟ نہیں جی، ناٹ ایٹ آل. میرے خیال سے ایسے نہیں ہے. آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی ذرا پچھلی ہسٹری نکالیں، پاسٹ نکالیں، ہمارے بیانات نکالیں، ہماری فلور کی سٹیٹمنٹس نکالیں، ہمارے فلور کے علاوہ آپ میڈیا میں ہماری سٹیٹمنٹ نکالیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی ایک قسم کی گھٹیا باتیں، نہ تو ہماری نیازی جیسی، فواد چودھ جیسی گندی سوچ ہے، گھٹیا سوچ میں نے باتیں کی. ہاں، پر ہمیں مجبور کیا جاتا ہے. اچھا اعتبار کرے کوئی 2-3 سال پہلے، 2.5 سال یا 3 سال پہلے مجھے پریزیڈنٹ زرداری نے بلا کے اور میری بڑی اچھی قسم کی کلاس ٹیچر اور مجھے کہا تھا کہ I never want you to use these kind of words on media or off the media. اچھا پر جس قسم کی باتیں یہ گھٹیا لوگ کرتے ہیں تو مجبوراً میں اپنی لیڈرشپ کے نہ چاہتے ہوئے بھی ان آپ کو کو ویسا دینا جواب پڑتا دینا ہے. مجبور ہوتا ہے. ہاں قادر پٹیل نہیں چاہتا ہے کہ ان گھٹیا لوگوں سے ان گھٹیا لیول تک بات کرے جس پہ وہ ڈیزرو کرتے، پر قادر پٹیل کو بھی مجبوراً اس لیول پہ جانا پڑتا ہے. صحیح. تیمور صاحب تو آپ نے سیاست کو بڑا زبان کا گندا جواب کر الجواب آپ نے جواب فرما دیے. میں شوکت یوسفزئی صاحب کی اس کی بات پوچھوں گی. ایک جملہ یہ بتا دیں آپ نے علی زیدی صاحب کو کیوں گرفتار کیا ہے؟ کیونکہ وہ تو کہتے ہیں جس شخص نے علی زیدی صاحب پہ الزامات لگائے ہیں وہ تو خود کرمنل ریکارڈ ہے اس بندے کا. دیکھیں جی، جس نے الزامات لگائے ہیں اس پر ایک کرمنل ریکارڈ اس کا ہے یا نہیں ہے اس سے ہمارا واسطہ نہیں ہے. پر کیا جو کرائم جس کا الزام اس پہ لگا ہے علی زیدی پہ، کیا اس نے وہ کرائم کیا ہے نہیں کیا؟ بات یہ ہے اگر میں خود ایک قاتل ہوں اور میں کسی اور کا قتل کر دوں تو مجھے وہ اس گناہ سے بخش نہیں کرتا، مجھے اس گناہ میں برابر کا شریک کرتا ہے. اور ابھی تو علی زیدی پر بڑے کیسز کھلنے ہیں. آپ نے ان کی اچھا ویڈیو دیکھی ہوگی، کتنے دھوم دھام سے وہ ایک ہمارے ڈی سی آفس سے چھلانگ مار کے 12 فٹ کی دیوار سے جو ہے بھاگے تھے. تو انہوں نے یہاں پر بھی کوشش کی ہے. آپ کو میں بعد میں کچھ نئے فوٹیجز دکھاؤں گا جہاں پر یہ کسٹڈی میں ہے. انہوں نے یہاں پر کیا حرکتیں کی ہیں اور کس طرح سے شیشے توڑے اور وہاں سے چھلانگیں مارنے کی کوشش کی ہے، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ میں کل تک کوشش کروں گا دکھاؤں کہ یہ لوگ جو ہے، یہ انسان کس قسم کے لوگ ہیں، کس قسم کا ان کا دل ہے کہ یہ 2 رات جو ہے سلاخوں کے پیچھے نہیں گزار سکتے.
ہم وہ لوگ ہیں جو مہینوں کے مہینے، سالوں کے سال، 14 سال آصف علی زرداری صاحب نے سلاخوں کے پیچھے صحیح جھوٹے تیمور صاحب، یہ کیسز بڑا میں گزار اہم ہے. دیا، ہنستے ہوئے نکلے. آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ انکشافات کیے ہیں علی زیدی صاحب نے وائل ہی واز ان کسٹڈی. آپ نے یہ بڑی ایک اہم بات کی ہے کہ جی انہوں نے کچھ اور آپ کو باتیں جو ہیں وہ بتائی ہیں. آپ کو یہ کہہ رہے ہیں ہمیں ویڈیوز بھی بتائیں گے، ضرور موسٹ ویلکم. ہم اپنے ناظرین کے ساتھ بھی وہ شیئر کریں گے، بلکہ آپ کو دوبارہ بلائیں گے اس کے اوپر بات کرنے کے لیے. شوکت یوسفزئی صاحب، آپ نے بات سنی کس طرح سے کس قدر مجبور کیا جاتا ہے پیپلز پارٹی کو، جس کے بعد ان کو پھر جواب الجواب غلط زبان کا استعمال کرنا پڑتا ہے، جبکہ تیمور صاحب کہتے ہیں کہ ان کو تو پارٹی لیڈرشپ منع کرتی ہے اس بارے میں. کیا پی ٹی آئی کے کسی بندے کو عمران خان صاحب نے منع کیا ہے کہ جی ایسی زبان کا استعمال نہ کریں کسی کے اوپر؟ نمبر 1. اور نمبر 2 یہ بھی بتائیے گا کہ کیا واقعتاً پی ٹی آئی منتیں سماجتیں کر رہی ہے، جیسے تیمور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی گرینڈ ڈائیلاگ کریں ہمیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں، یہ نیشنل ٹی وی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، اور ہمیں چونکہ ہم روز ٹی وی پہ آتے ہیں، لوگ پہچانتے بھی ہیں. یہ کوئی اچھا تاثر نہیں جا رہا ہے. اگر فواد چودھری کی زبان پھسل گئی یا کوئی ایسی بات کر لی اس نے، تو اس کو میرے خیال سے اس طرح کا ذکر کرنا کہ پھر اس کے ساتھ عمران خان کو بھی سنانا، یہ اچھی بات نہیں ہے. دیکھیں، جس نے جو بات کی آپ اس کو جواب دیں، اور اس میں اتنا حد تک نہ جائیں کہ آپ جو آپ نے ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ، میں تو گن رہا تھا، جو ایک لفظ آپ نے استعمال کیا، یہ اچھی بات نہیں ہے. تربیت سب کی ہونی چاہیے. جو بھی ٹی وی پہ آ کے بیٹھتا ہے نا، اس کے اثر لیتے ہیں لوگ، اس کے فالوورز ہوتے ہیں، اور جب وہ فالوورز دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں. میرے خیال سے اس وقت جو ایشو یہ ہے کہ علی زیدی کو گرفتار کیا گیا ہے، علی امین گنڈاپور کو گرفتار کیا گیا ہے. جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، یہ وہ پارٹی ہے، پیپلز پارٹی، جو کبھی کہتی ہے کہ آئین ہم نے بنایا ہے، کبھی کہتی ہے کہ جی جمہوریت کو ہم نے ریسٹور کیا ہے. تو اسی جمہوریت کی دھجیاں بھی اڑ رہی ہیں، اسی آئین کی حلیہ بگڑ رہا ہے، اور یہ پیپلز پارٹی اس میں شریک ہے. تو اصل ذمہ داری تو یہ ہے، اس پہ بات ہونی چاہیے کہ جو 73 آئین کی خالق جماعت، اپنے آپ کو سمجھنے والے جماعت، اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وفاق میں، کیا یہ سب کچھ ڈالے گی کہ یہ نون لیگ کر رہی ہے؟ یہ کیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن جو ہے، اس سے پہلے علی زیدی پہ کوئی الزام نہیں تھا، اب اچانک اس کے اوپر کیسز بھی آنے لگے، الزامات بھی آنے لگے. علی امین گنڈاپور کو کیا روزانہ ایک عدالت سے دوسری عدالت، دوسری عدالت سے تیسری عدالت، کیا ثابت ہو رہا ہے؟ مطلب پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے نا. تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کب تک ہوگی؟ یہ تو شوکت صاحب ایک بات، عدالتیں موجود ہیں. ہاں ایک بات بتائیے گا، وہ تو کہتے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کی تو وہ آڈیو آئی تھی جس میں وہ کہتے تھے کہ میں بندوں کے ساتھ اسلام آباد پر دھاوا بولوں گا اور اسلام آباد کو ٹیک اوور کر لیا جائے گا. دیکھیں میری بات سنیں، اس چیز کا تو اللہ بھی اس کو گناہ کا مرتکب نہیں قرار دیتا جب تک وہ گناہ ہو نہیں جائے. اچھا، ہاں، آپ کو پتا کہیں بھی بات پہ صحیح ہے، کہیں بھی بات پہ آپ کہتے نہیں کر سکتے. پولیٹیکل بات ہوتی ہے، ایک پولیٹیکل بات ہوتی ہے، لوگ موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے اپنے، لیکن ایک چیز وہ ہے جو آپ کر چکے ہیں. ہاں، جو کرمنل، جو دیکھیں یہ بہت فرق ہوتا ہے. اس طرح جو مجھے بڑا افسوس سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے بھائی یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم کسی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھے ہیں، لوگ ہمیں سن رہے ہوں گے، تو ہم صرف ایک دوسرے کو بس اسی پہ نیچے دکھائیں کہ وہ اس طرح ہے، میں اس طرح ہوں. اصل چیز کیا ہے، ہم سب اگر اس جگہ پہ موجود ہیں تو کسی پارٹیوں کی وجہ سے ہیں. میں اگر یہاں پہ موجود ہوں تو میری تو کوئی حیثیت نہیں ہے، میں تو صرف پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. اس لیے مجھے اللہ نے یہ موقع دیا یہاں پہ آنے کا. انہیں کہا آپ شوکت سے کیا کسی نے لینا تھا، اس کی بات کو کس نے سننا تھا. اس لیے ذمہ داری کے ساتھ بات کرنی چاہیے. ہمیں صرف ایک دوسرے کو نیچے دکھانے سے عوام آگے بڑھنا چاہیے. ہاں صحیح ہے. اس وقت عوام مشکل میں ہے، اور شوکت صاحب وہ کہتے ہیں کہ آپ کو یہ جو زیادہ رسپانسبلٹی، ہاں یہ جو رسپانسبلٹی والی باتیں ہیں، حکومت کا یہ بھی الزام ہے کہ آپ لوگ اب کر رہے ہیں جب آپ لوگ اپوزیشن میں آ گئے ہیں. جب آپ گورنمنٹ میں تھے آپ کو ان باتوں سے کوئی سروکار نہیں تھا. میں اس دن بیٹھا تھا، افطاری پہ کسی نے بلایا لاہور میں، اور وہاں پہ کیا وہاں سراج صاحب موجود تھے. سراج الحق صاحب نے اپنی تو چند باتیں کی، اور اس تھوڑی دیر بعد مجھے انہوں نے کہا، میں نے کہا میں نہیں کرتا ہوں، یہ بڑے انہوں نے بات کر لی. کہتے نہیں انہوں نے چونکہ تنقید کی، آپ پہ بھی کی، گورنمنٹ پہ بھی کی، تو آپ بھی چند باتیں کر لیں. تو میں نے ان سے کہا کہ جی مشکل حالات ہیں، کوئی آپ راستہ نکالے نا. آپ یا تو انسان اپوزیشن میں ہوتا ہے یا گورنمنٹ میں ہوتا ہے، تو آپ کس میں ہیں، کہاں پہ ہیں؟ تو اگر آپ کو جمہوریت کی فکر ہے تو آپ بہتر میڈیٹر ہیں سراج الحق صاحب آج کل، آپ دونوں میں صلح کروا رہے ہیں. ہاں صلح کروا رہے ہیں، وہ تو کروا رہے ہیں. صحیح ہے. میں ان کا مشکور ہوں کہ ٹھیک 4 دن بعد
उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात की और उन्होंने इमरान खान साहब से भी मुलाकात की। ये अच्छी बात है ना। अच्छा, देखिए, ये आपने ये वाली बात भी एक हमारे इजाफी तौर पर कही है कि आपने जो उस रोज उनके साथ जिस बैठक में जो बात हुई उसके बाद आप समझते हैं कि सिराजुल हक साहब ने मैंने तो सिर्फ इसलिए कहा कि जी इनिशिएटिव लिया और उन्होंने आप दोनों से मुलाकातें कर ली। सही है, तनकीद करें, हाँ तनकीद करें, उससे बेहतर है आप कहते हैं जमहूरियत को वाइंड अप किया जा रहा है। हाँ। कौन वाइंड अप करना है? हाँ, सही हमें हो तो गया है ना। ये अगर हम एक दूसरे की बात नहीं मानेंगे हाँ। तो डेफिनेटली यही होगा। अगर हम बैठ सकते हैं, हम बात कर सकते हैं। देखिए, इमरान खान मैं ये शौकत कहना साहब मुझे चाहता है इजाजत दीजिएगा, मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाऊं, वो काफी देर से वेट कर रहे हैं। मैं आपकी तरफ दोबारा अच्छा, लौटती मुझे हूँ। थोड़ा सा मुझे 2 मिनट देंगे? मेरा ये बंद होने लगा है। मैं अंदर से अपना चार्जर वगैरह लेके आ जी जी, हाँ, जरूर मैं ब्रेक पे चली जाऊंगी, आप उसके बाद जरूर आप अपना ये कर लीजिएगा। लेकिन हाँ, लेकिन अभी मैं ब्रिगेडियर साहब की बात सुनूं ताकि ये कि हम जरा सारे अपनी ना इनिशियल बात कर लें। ब्रिगेडियर साहब ये बताइएगा कि ये ह्यूमन राइट्स वॉच भी अब कहने लग गए हैं कि जी ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं और पीटीआई के साथ सरासर ज्यादती हो रही है। इसी विक्टिमाइजेशन का जिक्र अभी आपने शौकत यूसुफजई साहब की जबानी सुना। क्या मामला है, क्या माजरा है? जो पीटीआई है वो तो कहते हैं हमें अमेरिका वगैरह ये हमारा कोई सरोकार नहीं है, हमें तो मजबूरन हम ह्यूमन राइट्स के जो आउटलेट्स हैं उनकी तरफ जाना पड़ रहा है क्योंकि हुकूमत ने हमारे साथ जो ज्यादती है उसके तमाम जो पैमाने थे वो उबूर कर लिए हैं। देखें मोना, एक बात यह है कि जो आप आजकल बातें हो रही हैं कि विक्टिमाइजेशन हो रही है, पीपल्स पार्टी को मैं एक एग्री करता हूं कि बहुत ही जमहूरी पार्टी है एक्चुअली। अच्छा, और बड़ा अच्छा इनिशिएटिव उन्होंने लिया है जो अभी भी मुज़ाकरात के लिए अपनी टीम भी ट्रेल कर जरदारी साहब ने, क्योंकि वो चाहते हैं कि ये इनकी जो शुरू से एक जमहूरी पार्टी है वो उसको चलती रहे। तैमूर को मैं इसलिए बात करना चाहूंगा कि ये मेरे बेटों की तरह है। इसके वालिद यूसुफ तालपुर और गनी तालपुर मेरे बहुत अच्छे उनसे मुरासिम हैं। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि तैमूर को बजाय जो मर्जी फवाद ने बात की है, तैमूर को ये जेब नहीं देता कि तैमूर को कोई जरूरत नहीं ऐसी बात करने की। मुझे यकीन है कि हो सकता है जरदारी साहब से फिर इसको एक बार डांट पड़े कि तुमने ऐसे अल्फाज क्यों याद किया। अच्छा, पाजी बेटो मैंने इसके बाद आपकी बात सुन के ना डांट पड़ जाए उन्हें। सही है। तो सेकंड देखे, पीडीएम या पीएमएल बिल्कुल एक विक्टिमाइजेशन कार्य जो नहीं करना चाहिए। जमहूरियत में आप सबको इक्वल राइट्स होते हैं और आपके जिस तरीके से पकड़ के 40-50 केसेस किसी का सरगोदा में, किसी का कोयटा में, ये केसेस इस तरह नहीं करने की जरूरत है। आप इस वक्त मुल्क के हालात देखें, क्या इस वक्त हमारे मुल्क में और पॉलिटिकल क्राइसिस चाहिए? पॉलिटिकल पोलराइजेशन पहले ही हो चुकी है, अवाम पहले ही महंगाई से तंग है। तो अभी बजाय इसके कि हम कोई ऐसी बात करें हमारे पॉलिटिशियन जो वो शो करें कि वी आर मैच्योर एनफ टू सॉल्व अ प्रॉब्लम एमिकेबली, और ए पॉलिटिकल अगर आदमी है तो फिर आप उनको दिखाएं कि हम बहुत रिस्पॉन्सिबल हैं। ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ। इसके लिए जो डायलॉग शुरू हुआ है जिसमें पीपल्स पार्टी का सबसे बड़ा पहले स्टेप है, फिर सिराजुल हक साहब हैं, आज एएनपी ने भी बात की है। लेकिन मौलाना फजल रहमान से देखें, मैं ये कहता हूँ कि ही इज द मेन कॉज। उनको कोई पाकिस्तान की परवाह नहीं है, उनको किसी चीज नहीं है। ही इज पावर हंग्री मैन। चाहे आप देख लो हमदर्द, अच्छा, ये उन्होंने अपने हमजुल्फ को लगाया हुआ गवर्नर, अपने दामाद को लगाया हुआ वहां का मेयर पेशावर का, बेटे को इंजीनियरिंग की एबीसी नहीं पता उसको लगाया फेडरल कम्युनिकेशन मिनिस्टर। ये उनको पावर जाती नजर आ रही है। बट मुल्क के वसीतर फायद में देखें तो उनको इस बात पे आगे समझना चाहिए कि इस वक्त बहुत बड़े पोलिटिकल क्राइसिस हैं, स्टेलमेंट है, इसको हल सियासतदानों ने करना है। सियासतदान कैसे करेंगे? मैं तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि कल पिटीशन जाए पीडीएम की तरफ से, सबकी तरफ से, जी चीफ जस्टिस को, जी हम एक आपस में बैठ के नेशनल डायलॉग करने लगे हैं, हमें थोड़ा टाइम दे, इसको अब आप मामला यही रोक लें, ठीक है, यहाँ रोक लें टिल द टाइम वी डिसाइड। ये बहुत अच्छी और लॉजिकल प्रेपोजिशन है ब्रिगेडियर साहब। और एक मैं आपसे एक ये अर्ज करना चाहती हूँ, ये ह्यूमन राइट्स वॉच वगैरह इस तरह के जो ये ह्यूमन राइट्स के आउटलेट्स हैं बैनुल अक़वामी सतह पर, आप उनको कितना क्रेडिबल मानते हैं? क्योंकि पिछले दिनों उन्होंने काफी सारी इस तरह की चीजें भी रिपोर्ट की हुई थी जो कि विच वर अगेंस्ट द रियलिटी। तो आप उनकी भी बताइएगा कि क्या पीटीआई की तरफ से ये बात दुरुस्त है कि ये उनकी तरफ जाते हैं और उनके दरवाजे खटखटाते हैं ताकि इनके साथ इंसाफ हो? यहाँ देखिए, ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन जो है, मैं बिल्कुल उनसे मुत्तफिक नहीं करता। वो कई बातें बहुत ज्यादा ओवर करते हैं। मिसाल के तौर पे आपने नॉर्थिस्तान की खबर देखी होगी, उन्होंने क्या शाया कि किस तरह पोर्ट्रे करके अपनी फोर्सेस को बदनाम करते हैं। उन्होंने ये कहा कि वहां पर एक माइन के ऊपर एक बच्चे का पांव आ गया, उसका पांव जख्मी हो गया, ये देखें फौज की वजह से हुआ। नॉट रियलाइजिंग, ये भी बताएं कि ये माइन जगाई किसने थी। ये माइंस टेररिस्ट ने, दहशत गर्दों ने आर्मी को ऑपरेशन करने से रोकने के लिए
जहां से गाड़ियां गुजरती हैं, जहां लोग पैदल गुजरते हैं, वहां पर ये सारी माइंस लगाई हुई हैं। 2022 में 105 किलोमीटर एरिया को आइडेंटिफाई किया जिसपे इन्होंने माइन लगाई हुई है। ये जो हम कहते हैं ये इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइसेस। एक जनरल हमारे जिनका वहां पूरी जीप उड़ गई थी वो शहीद हुए। उसके बाद कितने ऑफिसर आपने सीएमएच में जाके देखे कितने लिम्स उड़ गए हैं। और उसके बाद 70 किलोमीटर का एरिया क्लियर कर लिया और आए दिन हमारे लोग शहीद हो रहे हैं इन माइंस की वजह से। इतनी वो मेहनत कर रहे हैं, इतने जवाब अदरवाइज दिखाया गया है, वेरी फेयर आपने उसको अदरवाइज दिखाया गया। ठीक है, देखिए कितनी नाइंसाफी की बात है, ये सोचने की बात तो गोया है। ये कि शौकत साहब तो चूंकि इसी इलाके से ताल्लुक रखते हैं और ये तमाम शौकत साहब एयर बिन आउट, शौकत साहब को पता होगा, उनको पता होगा आई एम श्योर। मैं इसीलिए मेरा अर्ज है कि वो तो इस इलाके से ताल्लुक रखते हैं, उनको अच्छी तरह पता है कि वहां की क्या डायनामिक्स हैं और वो उन्हीं तमाम इदारों के पास जिनके अपने क्रेडेंशियल्स किस तरह के हैं और वो हाफ बेक्ड, काफी दफा आधा सच आधा झूठ, इस तरह का मिला मिलू के बात अपनी करते हैं। तो आफ्टर द ब्रेक नाजरीन तमाम मामला पे बात करेंगे और तैमूर साहब से जानेंगे। ब्रिगेडियर साहब ने बहुत ये एक जिसे कहते हैं ना बगैर अनसेंसर्ड उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि जी मौलाना साहब तो पावर हंग्री हैं। डज पीपल्स पार्टी ऑल्सो थिंक सो? आफ्टर द ब्रेक। जी वेलकम बैक नाजरीन। तैमूर साहब आपको ये मामला रेफर करती हूँ डायरेक्टली। एज योर फादर्स फ्रेंड आपको ब्रिगेडियर साहब ने कुछ बातें कही, उन्होंने कहा वो आपसे कुछ अदरवाइज एक्सपेक्ट करते हैं। मोस्ट वेलकम अगर आप उनको कुछ कहना चाहते हैं इस बात पे। और दूसरा ये कि क्या मौलाना साहब के हवाले से ये जो ऑब्जर्वेशंस हैं या ये जो शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनका इजहार पीपल्स पार्टी ने भी किया है और अभी ब्रिगेडियर साहब ने तो मजीद उसको और खोल के बताया है कि उनको तो जी सिर्फ अपनी ताकत से सरोकार है और शौकत साहब मुस्कुरा रहे हैं इस बात पे। तो इस पे आपका भी यही ख्याल है? पीपल्स पार्टी का भी कोई मिलता जुलता ख्याल है? आपके इत्तेहादी तो हैं बहरहाल। देखिए जी मोना, पहली बात तो बिल्कुल मैं बड़ी इज्जत करता हूँ ब्रिगेडियर हारिस की। वो न कि सिर्फ मेरे वालिद के पर मेरे चाचा गनी टालपुर के भी बड़े क्लोज दोस्त हैं। और जैसे उन्होंने कहा कि शायद मुझे आज फिर से डांट पड़ जाए तो मैं नवाब यूसुफ टालपुर से, गनी टालपुर से और अपने बॉस सदर जरदारी से डांट खाने को एक बार फिर से तैयार हूं। पर मैं ये नहीं बर्दाश्त कर सकता कोई भी किसी भी पार्टी का कारकुन, वर्कर, लीडर अपनी इस तरह से लीडरशिप के बारे में चीजें बर्दाश्त नहीं कर सकता। और मैं बड़ी इज्जत करता हूँ शौकत यूसुफ साहब की। मैंने कभी इनके मुंह से कभी कोई गलत लफ्ज नहीं सुना। मैंने इनको तनकीद करते हुए सुना है पार्टी पे, मेरी पार्टी पॉलिसीज के खिलाफ, दूसरी पार्टीज के खिलाफ। पर जिस तरह की घटिया जबान इस्तेमाल की फवाद चौधरी, मैंने इनके मुंह से कभी नहीं सुनी। और ऐसे लोगों के साथ, ऐसे दो अच्छे लोगों के साथ मुझे भी बड़ा कोशिश करता हूँ मैं रिस्ट्रेन करूं, पर मेरा जब दिमाग वापस उसी बात पे जाता है कि ये बातें कौन कर रहा है। ये बातें जो है इकरामुल्ला न्याजी, जिसको भुट्टो साहब ने करप्शन चार्जेस पे नौकरी से निकाला था, जो उसके रिकॉर्ड पे है कि सबसे करप्ट तरीन अफसर था जो इमरान न्याजी का वालिद है, वो क्यों नौकरी से निकला था। आप हिस्ट्री निकाले, दिस इज ऑल हिस्ट्री। उसकी इकरामुल्ला न्याजी के बेटे के पिल्ले जो है ये बातें करें, ये बातें समझ में आती हैं आपको? मतलब कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ सीटा वाइट के नाजायज हस्बैंड या उनकी तरीन जो नाजायज औलाद के नाजायज बाप इमरान न्याजी के बारे में। उनके चमचे, उनके पिल्ले इस किस्म की बातें करें फॉर माय लीडरशिप। हाउ डू एनीबॉडी एक्सपेक्ट अस टू टेक दिस फ्रॉम देम? और मेरे ख्याल से ये शायद पार्टी छोड़ने की तैयारी में और समथिंग। यही तैमूर साहब यही प्रॉब्लम है। देखें वो अभी शौकत साहब भी आपको कह रहे थे कि आप पे बात की फवाद साहब ने, लेकिन आप अपनी तमाम तर तनकीद कर रहे हैं इमरान खान साहब पे और आप सो मच हो कि आप उनके वालिद के हवाले से भी फरमा रहे हैं और उनकी मैरिटल स्टेटस पे भी आप बात कर रहे हैं। मोना देखें, बात सुने। क्या हैसियत है फवाद चौधरी की? उसकी क्या कोई हैसियत है? ये तो एक लोटा है, एक थर्ड किस्म का थर्ड क्लास लोटा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में था, नवाज लीग में जाना चाहता था, इमरान न्याजी की पार्टी में आ गया, कल को फिर ये किसी और पार्टी में होगा। तो बात ये नहीं है। अगर कोई बात ऐसी इसने की है तो इमरान न्याजी इसको गलत समझ के और इमरान न्याजी इसकी क्लियरिफिकेशन देता और कहता कि जो उसने बात की है गलत है, या फवाद चौधरी से इसका एक्सप्लेनेशन कॉल। लेकिन तैमूर साहब ऐसी बात है कि ये चीज तो हमने आपकी तरफ से भी नहीं देखी। हाँ, मेरा ये अर्ज है कि आप ये चीज तो हमने आपकी तरफ से भी नहीं देखी। जैसे कादिर पटेल साहब ने मुराद सईद साहब की बहनों पे बात की थी, वो बहुत इनअप्रोप्रिएट बात थी। आई मीन सॉरी, ये इन्होंने जावेद लतीफ साहब ने फिर मुराद सईद साहब पे जाती तौर पर तमाम तर बातें कादिर पटेल साहब ने की। लेकिन हमने कभी भी नहीं देखा, किताब का भी हवाला दिया गया, रेहाम खान साहब की किताब का भी हवाला देते रहते हैं कादिर पटेल साहब। तो हमने तो कभी नहीं देखा कि बिलावल साहब या जरदारी साहब खुद आके उसकी एक्सप्लेनेशन दें, जो जैसे आप इमरान खान साहब से एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
نہیں، اگر یہ آج تھوڑا بڑکپن کا نظارہ کر دے، کچھ ہمت کر لے عمران نیازی، جو کہ اس میں نہیں ہے، جو اس میں بالکل بھی نہیں ہے، تو شاید فیوچر کے لیے ایک اچھا ایگزامپل سیٹ ہو جائے گا. ہر کوئی اپنی پارٹی کے عہدیداران کو سمجھائے گا، اپنے وزیروں کو، اپنے اچھا وہ ایگزامپل سیٹ کریں، اس کے بعد پھر آپ لوگ اس کو فالو کریں گے. ہاں بالکل، کیونکہ یہ جو آج بات ہوئی ہے، یہ میں ہاں. اور 100 باتیں کہہ سکتا ہوں، میں برداشت کر رہا ہوں، میں ابھی بھی مونا برداشت کر رہا ہوں. میرے ذہن میں اور بہت باتیں آ رہی ہیں. میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ وہ گھٹیا شخص ہے عمران نیازی، جس نے جو عدت کا موقع نہیں ختم کرنے دیا ایک بڑھی نہیں عورت سے شادی کرنے سے. یہ سارا وہ یہ تھوڑا پرسنل معاملہ ہے. ہاں نہیں بالکل. آئی تھنک. اور جہاں تک آپ نے بات کی کتاب کی، ریحام خان کی کتاب میں کون سی جھوٹی بات ہے؟ جو ریحام خان نے کتاب میں باتیں کی، میں ان کو غلط سمجھتا تھا، میں سمجھتا تھا اس نے غلط کہا ہے، پر پھر وہی آڈیو لیکس میں وہی باتیں جو وہ کرتی تھی، میں نے عمران خان کے منہ سے سن لی. جی سیاسی بات پہ بھی ہم آ جاتے ہیں. جی ظاہر ہے یہ تھوڑا کیونکہ بالکل اٹ ول گو باقی آف دا ٹریک. آپ نے بات کی مولانا صاحب کی. دیکھیں مولانا صاحب میرے خیال سے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں حارث صاحب جو ہیں میرے بڑے بھائیوں بات کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں. یا میرے خیال سے بہتر یہ ہوگا کہ مولانا صاحب کا کلیئرفیکیشن لینے کے لیے ہم ان کی پارٹی کے ہی کسی شخص سے بات کریں. ہمارے فیڈرل گورنمنٹ کے کولیشن کے وہ ممبر ہیں اور ان کے ذاتی خیالات سے میں واضح گویا کہ آپ ان کے حوالے سے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں، بٹ دس ریسٹرینٹ ڈز ناٹ گو فار عمران خان. ہاں شوکت صاحب اپنے اتحادی کے بارے میں تو کچھ نہیں فرمایا تیمور صاحب نے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی پرسنل اور پرسنلائزیشن یہ تمام تر معاملات وہ چاہتے تو بہت کچھ کہیں. آپ کے بارے میں بہرحال انہوں نے اچھی بات کی، لیکن انہوں نے آپ کی لیڈرشپ کے بارے میں اور سو مچ سو کہ انہوں نے کہا کہ خان صاحب کے والد کو بھی کرپشن چارجز پہ ہٹایا گیا تھا ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں. دیکھیں مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ آج میں اس پروگرام میں شریک ہوں، اس لیے کہ میں نہیں چاہتا کہ یہ چیزیں نیشنل یہ ٹی وی پہ بالکل بیٹھ کے انڈیو باتیں میں آئی آلسو ڈو مجھے ناٹ بہت افسوس ہو رہا ہے. میں آئندہ احتیاط کروں گی، میں پتہ کروں گا کہ کون آ رہا ہے ٹی وی پہ، کیونکہ اس طرح دیکھیں میں ان کو کہوں یہ گھٹیا ہے وہ گھٹیا، یہ کہیں یہ گھٹیا، یہ کوئی طریقہ ہے؟ ہم مجھے بتائیں کیا ہم ایک دوسرے کو گھٹیا کہ کوئی نیا ریکارڈ قائم کریں گے، کوئی اچھا تاثر دیں گے ہم؟ مجھے نہیں خیال ہے. دیکھیں ہر بندہ اپنے لیڈر کے اوپر ناراض خفا ہوتا ہے. مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے اور میں بھی یہاں سے کہہ سکتا ہوں، میں بھی پٹھان ہوں، کوئی میں کسی سے ڈرتا تو نہیں ہوں. میں بھی ابھی کہہ دوں گا کہ یہ اس طرح، لیکن کیا ہوگا؟ کوئی اچھا تاثر جائے گا؟ میرے بارے میں لوگ کیا کہیں گے اور ان کے بارے میں لوگ کیا کہیں گے؟ آپ دیکھیں غصہ ہر کسی کو آتا ہے میرے بھائی، ہر کوئی اپنے لیڈر کے اوپر خفا ہوتا ہے. عمران خان کے اوپر ہم جان بھی دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن پلیز یہ جو چیزیں ہیں نا اس طرح کے اگر آپ کہیں گے تو پھر ہمیں بھی مجبور ہونا پڑے گا. لیکن اچھا نہیں لگتا. میں اگین کہتا ہوں کہ ہر ایک بندے کا اپنا کریکٹر ہے اور عمران خان کو لوگ جانتے ہیں. عمران خان نے اس ملک کے لیے جو کچھ کیا اور ابھی جو کر رہا ہے وہ کوئی عام لیڈر نہیں کر سکتا. یہ آپ وہی لوگ ہیں نا جو بے نظیر بھٹو کو کتنی تکلیف ہو رہی تھی اس وقت میں پیپلز فیڈریشن کا پریزیڈنٹ تھا، میں خود پیپلز پارٹی تھا، اور جب نواز شریف جو کہتا تھا یہ پیلی ٹیکسی ہے، آپ یقین کریں مجھے اتنا غصہ چڑھتا تھا. اللہ معاف کرے. میں کہتا تھا گویا یہ کہ اب وہ نون لیگ والے کہتے ہیں شوکت صاحب کہ یہ جملہ کبھی بھی ہم نے نہیں کہا، وہ کہتے ہیں کہ یہ نواز شریف نے نہیں کہا. آج یہ سارے بہادر لوگ جو ہے نا، سارے بہادر لوگ جو ہے نا، وہ میرے جو شہید اس کو چھوڑ کے یہ ان کے ساتھ مل کے صرف اقتدار کے لیے بیٹھے ہیں. یہ کتنے افسوس کی بات ہے. پھر دوسرے عمران خان نیازی جو ہے وہ دیکھیں اس نے اس ملک کو نئی سیاست دی ہے. کسی کو اس سے تکلیف ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، اس کا غصہ گالیوں سے تو نہ نکالے نا. اس کا جو وہ ہے طریقہ ہے وہ. یہ میں تیمور صاحب سے جواب پوچھتی ہوں کہ ان کا کیا ان کے نئے طرز سیاست کے اوپر یہ غصہ ہے؟ دیکھیں میں نے فیصلہ کیا ہے میں کبھی بھی ٹی وی پہ آ کے گالی نہیں دوں. میں نے گالی دینی ہوئی نا میں آپے سے باہر ہو جاؤں، میں ٹی وی پہ نہیں آؤں گا، بات ختم ہے. صحیح ہے. لیکن یہ پلیز یہ دیکھیں ہر کسی کو کہتے ہیں کہ آپ میرے برے باپ کو گالی نہ دیں تو میں آپ کے اچھے باپ کو گالی نہیں دوں گا. تو یہ تو فارمولا ہونا چاہیے. اگر ہم بیٹھ کے دیکھیں یہ کتنا غلط تصویر، پاکستان سب سے بڑی پارٹی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، کسی کے ماننے نہ ماننے سے تو فرق نہیں پڑتا ہے. تو اس لیے تو دیکھیں نا اگر ہم ایک دوسرے کو چور کہتے تھے، ہم ایک دوسرے پہ کیا شہباز شریف نے کیا کہا تھا کہ میں پیٹ پھاڑ کر آپ بھی کہتے تھے نا سگو شوکت صاحب، وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ سارا چور جو کہتے تھے کہ شروعات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم بات کریں نا پولیٹیکلی بات کریں، ہم جو ہے نا پرسنل ہو کر اگر فواد چودھری
कि मुंह से कोई बात निकली है तो वो फिर हम इमरान खान को क्यों उस पे पोस्ट है? उसके ऊपर इमरान खान ने आज हाँ। तक हमें नहीं कहा कि आप जाके टीवी पे गालियां दे लोगों को, हाँ कभी भी नहीं कहा। अगर कहा होता तो मैं सबसे ज्यादा गालियां देता, क्योंकि सबसे ज्यादा मैं टीवी पे आता। हाँ ये सही है। गलत बात है। देखिए कोई भी लीडर जो है वो किसी को नहीं कहता है कि आप जाके गालियां दें, क्योंकि इससे कोई अच्छा तासुर नहीं। जहाँ दलाइल खत्म होते हैं ना, वहां से आप वहाँ पे समझते फिर हैं कि हाँ फिर उसके बाद से बात मैं ये इसके ऊपर आ समझता हूँ जाती कि है। दलाइल से बात करनी चाहिए। मैं थोड़ी देर पहले एक और प्रोग्राम में था, तो मुस्लिम नून का जो बंदा था, वो अब नाम नहीं लूं, अच्छा नहीं लगता है, वो नेशनल टीवी था, टीटीवी पे था, वो यही कह रहा था कि इमरान खान के दौर में 2500 रुपए आटे की थैली थी और हमने पूरे रमजान में 1300 रुपए की बेची है। मैं उससे पूछ रहा था कि यार मुझे एक मार्केट बता दे, वो कौन सी मार्केट है पिशावर में जहाँ 1300 रुपए का आटा मिल रहा है? मुझे अभी बता दो, अभी भी 4-5 रोजे रहते हैं, हाँ ताकि मैं जाके वहां से आप ले आए। ठीक है, यहाँ तो सही है। चलिए नाज़रीन, मुझे ब्रेक का जा रहा है। मैं एक ब्रेक गालियां देता रहा मुसलसल। अच्छा गालियां देते रहे, ये आप कह रहे हैं कि ये जो ये तरीका ठीक नहीं है। हाँ ये तरीका खराब है। ठीक है, इसमें तो कोई शुबा नहीं। नाजरीन एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, फिर ब्रिगेडियर साहब की बात इस हवाले से सुनते हैं, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक नई तजवीज दी है, उसके ऊपर ब्रिगेडियर साहब की बात जानते हैं रिगार्डिंग इलेक्शंस आफ्टर द ब्रेक। जी वेलकम बैक नाजरीन। ब्रिगेडियर साहब, जातियात के हवाले से भी बात हुई है कि जी किस पॉइंट पर आकर शौकत साहब की ये दलील है कि जब आर्ग्यूमेंट खत्म हो जाता है तो उसके बाद फिर पर्सनलाइजेशन आ जाती है, और हुकूमत से मुसलसल तौर पर पीटीआई की नुमाइंदगी करते हुए शौकत साहब कहते हैं कि जब भी वो जाते हैं तो उनको पलट के ही गालम गलोच का सामना होता है, क्योंकि हुकूमत के पास दलाइल खत्म हो गए। एक तो नंबर वन, इसके ऊपर जवाब आप फरमाइए, क्या आपको भी ऐसी कोई फीलिंग आती है? क्योंकि आप भी ऑन डेली बेसिस आप माशाल्लाह 1 या 2-3 टॉक शोज में हमेशा होते हैं, वी ऑलवेज सीन यू अक्रॉस। एक इसके ऊपर आप अपनी ऑब्जर्वेशन दीजिएगा, और दूसरा ख्वाजा आसिफ साहब की बात पर भी तबसरा फरमाइएगा। ख्वाजा आसिफ साहब की एक नित नई तजवीज है, मैं कहूंगी। नाजरीन देख सकते हैं, ट्वीट करके कहते हैं पीटीआई को एक मुफ्त और मुफीद मशवरा, ईद आ रही है, 21 अरब के ईद मुबारक वाले नोट छाप लें, ईद पे बांट लेना और बाद में इलेक्शन करवाने काम भी आ जाएंगे। ब्रिगेडियर साहब देखें, पहली बात यह है कि मैं तो हमेशा ये बिलीव करता हूँ कि सियासत में, और आप जब टॉक शोज में होते हैं तो टॉक अबाउट लॉजिक, सियासत की बात करें और लॉजिक से एक दूसरे को कन्विंस करें। पुट अक्रॉस योर पॉइंट लॉजिकली बट डोंट फाइट योर पॉइंट, दैट इज व्हाट इज द लॉजिक, और ये एक डिसेंट तरीका और डिस्कशन का। सेकंड ये है कि देखें, जो डिफेंस मिनिस्टर बात कर रहे हैं, ऐसी बातें करने का फायदा नहीं है। एक सिंपल बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने अगर एक डिसीजन दी है तो हमने अभी डिस्कस किया, उसका हल किया है। क्या इस सूरत में जिस तरीके से अगर अभी आज हुकूमत भी कहती है हम नहीं बैठते, डिस्कशन भी नहीं करते, एंड वी डोंट एक्सेप्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के डिसीजन को किसने इंप्लीमेंट करना है? हुकूमत पाकिस्तान, जो एक तरीका कार्रवाई है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री। अगर नहीं मानते, जब इतनी पोलराइजेशन सोसाइटी में है, अवाम पे महंगाई, अमान से बड़े सख्त परेशान है, ईद पे या वो कह रहे हैं बच्चों के कपड़े खरीदें या अपने खाने पीने का बिल्कुल ऐसी है। इन एनवायरमेंट्स के अंदर अगर लोग आपके सामने, लॉयर्स जो हैं वो एक अपनी तहरीक चलाने के लिए बैठे हैं, सिविल सोसाइटी जो वो आगे निकल के आ रही है, पीटीआई साथ अगर उनसे मिलती है, और अवाम जो इतने परेशान है, सारे इकट्ठे हो जाते हैं, तो सर एस्टेब्लिशमेंट क्या रोल अदा कर रही है इस एनआरकी को खत्म करने के लिए? ये भी बहुत जरूरी सवाल है, बहुत अहम इदारा है। देखें मोला, आर्मी जो एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल रिस्ट्रेंट शो कर रही है, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि उनकी 2 लिमिट्स हैं। नेशनल सिक्योरिटी जब कॉम्प्रोमाइज हो रही होगी और मुल्क की स्टेबिलिटी अल्टीमेटली, तो देन दे विल कम, दे विल हैव टू डू समथिंग, नॉट क्या कि इलीगल, खुदा न खादा मसला की बात करें, दे माइट हैव डन, फोर्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज के बैठे। मैं तो यहाँ तक हंस के कहता हूँ कि इनको एक कमरे में बंद कर दें, ताला लगा दें, हाँ। यानी 2-3 दिन आपके पास है, फैसला करके उठे। सर ये शौकत साहब आपकी तजवीज पे मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन ये पीटीआई वाले कहते हैं कि इलेक्शंस जो है ना, ये एस्टेब्लिशमेंट चाहती है इलेक्शंस ना हो। मैं आपसे बड़ा खुल के सवाल कर रही हूँ। देखें, मैं ये बताता हूँ, इस वक्त जो अभी आज भी ब्रीफिंग, मेरे ख्याल में जो ब्रीफिंग हुई होगी, जरूर डीजीआई ने और उसको डीजी मिलिट्री ऑपरेशन ने पूरी बताई कि मुल्क की सूरत हाल क्या है। बात यह है, मैं भी ये कहता हूँ कि इलेक्शन आज नहीं तो कम से कम इकट्ठे होने चाहिए, लेकिन एडजस्ट करें। अगर आपके पीटीआई कह रही है कि ये 14 मई को नहीं हो सकते, इकट्ठे इलेक्शन कराएं, तो हुकूमत का काम है 8 अक्टूबर से 2-3 महीने आगे कर लें, आप अगस्त में इलेक्शन कर लें, ताकि दोनों को स्पेस मिले, विन विन सिचुएशन हो और मुल्क के लिए सही हो गया। शौकत साहब ये तजवीज आपको काबिल कबूल है? एक जुमला दे दें, फिर मैंने क्लोजिंग करनी है। डेफिनेटली जब मुज़ाकरात होते हैं ना, तो ले दे हो सकती है, क्योंकि ये मैं तो ये नहीं कह सकता कि मुझे डेट सूट करती है, लेकिन हम देखें मुज़ाकरात पे बिलीव करते हैं, पॉलिटिकल लोग हैं,
बात हो बिल्कुल। देखिए 100% तो ना हमारी बात सुनी जा सकती है, ना 100% हम गवर्नमेंट की बात मान सकते हैं। ये मुज़ाकरात होते ही इसलिए कि कोई दरमियानी रास्ता निकाला जा सके, और अच्छी गिव एंड बात है। टेक की बुनियाद पे, अगर सही कोई है। दरमियानी रास्ता निकाला जा सकता है तो हम अपने मौके से पीछे हट सकते बस हैं। आप लोगों को वो कोई कमरे इतनी में बड़ी बंद बात करने नहीं है। वाले हैं फिर ये आपको, अपोजिशन को और गवर्नमेंट वालों को साथ बंद ही कर दे, आप लोग इमरान खुद ही खान ने दोस्ती जो कर लें। लचक दिखाई है ना इस मुल्क के खातिर, Yes, मेरे ख्याल से इसका फायदा उठाएं। उसको उससे फायदा उठाना चाहिए। वरना इस वक्त सबसे ज्यादा स्ट्रीट पावर भी हमारे पास है, सब कुछ है। ये जो भी करना था इन्होंने कर लिया, अब इससे लेकिन ज्यादा और मुल्क क्या को नुकसान करेंगे यार। जिस तरह लोगों को इन्होंने मारना था, जिस तरह इन्होंने करना था, वो सब लोगों को पता, पूरी दुनिया को पता चल गया। सही है, आपने अब ये स्ट्रीट पावर की भी उनसे एंड ज्यादा में क्या इनको कर वार्निंग सकते दी है गवर्नमेंट वालों को। चले नाजरीन, आई हैव हैं? टू ये वाइंड अप। मतलब ये कि अगर ईद के बाद जो है हाँ। बिल्कुल गवर्नमेंट जो है वो इस अगर मूड में नहीं है इलेक्शन कराने की, हाँ। तो फिर वरना दमादम मस्त opposition कलंदर हो की एक ही जाएगा आपकी जुमात तरफ है, से। सही है, एक ठीक ही है। जुमात है अपोजिशन की, तहरीक इंसाफ, हाँ। वो भी सड़कों पे आएगी। फिर दूसरा चारा हमारे पास दूसरा नहीं है। चारा नहीं है, ठीक है। एंड में वार्निंग भी दे दी है। चले नाजरीन, आई हैव टू वाइंड अप। इंशाल्लाह तमाम मामले पे क्लोज वॉच रखेंगे, ईद से पहले भी और ईद के बाद भी। अल्लाह हाफिज।